बसा औक़ात कुछ नेकियां इंसान के हलक में एक ऐसे कांटे की तरह फंस जाती हैं जिसे कि ना तो इंसान निगल सकता है और ना ही उगल सकता है। वो नेकियां आपके गले इस तरह से पड़ती हैं कि आपकी ज़िंदगी का सुकून, चैन और आराम सब कुछ बर्बाद करके रख देती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। और जी आजकल यहाँ पे यूके में ना 2-4 रोज़ से वेदर जो है वो काफ़ी खुशगवार हुआ है। खुशगवार ये नहीं कि भाई बहुत अच्छा मतलब कि टेम्परेचर लो हो गया है, लेकिन ये है कि धूप जो है ना वो देखने को मिल रही है, सनलाइट हमें। और काफ़ी महीनों के बाद जो है ना हम लोगों ने सनलाइट देखी है, तो इस वजह से ये वेदर जो है ना वो खुशगवार वेदर में काउंट हो रहा है। टेम्परेचर आल्दो कि अभी थोड़ा कम है, लेकिन स्टिल ये है कि सूरज की जो रोशनी है ना और धूप, ये देख के कुछ मज़ा आ रहा है। आज की इस वीडियो में यहाँ पे यूके में रहने वाले एक करोड़पति शख्स की कहानी जो है वो मैं शेयर करने जा रही हूँ। और इस शख्स के साथ इतना क बुरा हुआ, मतलब करने को तो ये अपने आप में ना एक नेक काम करने गया था कि भी मैं दूसरों का ना भला कर दूँ। लेकिन ये जो भलाई और जो नेकी थी ना वो उसके अपने गले ही पड़ गई, और उसको ऐसा मतलब इसने ज़लील व ख़वार किया दुनिया में कि भी वो ना तो यहाँ पे सुकून के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार सका और ना ही सुकून के साथ मर सका। असद साहब यहाँ पे यूके में ना बड़े भले दिनों में आए थे, और यहाँ पे यूके में आने के बाद उन्होंने ढेर सारी मेहनत की। और चूँकि वो अपनी जवानी में आए थे, उस वक़्त इंसान के अंदर बहुत जोश और वलवला होता है कि मैंने यहाँ पे ना ढेर सारा पैसा कमाना है। खैर जी, यहाँ पे आके सब लोगों के साथ जिस तरह बीती है ना कि दिन रात मेहनत की, और यहाँ पे मेहनत करने के बाद के भी अपने मतलब पीछे फैमिली को भी सपोर्ट किया, यहाँ पे अपने बीवी को भी लेकर आए, फिर यहाँ पे उनके बच्चे हुए। 2 बच्चे थे जी उनके, 1 बेटा और 1 बेटी। और ज़िंदगी जो थी ना बड़े ही सुकून के साथ और हँसी खुशी गुजर रही थी। असद साहब ने यहाँ पे चूँकि बड़ी मेहनत की थी, और यूके में जो था ना उन्होंने अपना बिज़नेस भी इस्टेब्लिश कर लिया था। मतलब इस हद तक सक्सेसफुल हो चुके थे कि भी यहाँ पे अब दौलत की ना रेल पेल उनके इर्द गिर्द फिरा करती थी। और यहाँ पे यूके में उन्होंने जो था ना वो पेट्रोल पंप उनका बिज़नेस स्टार्ट किया हुआ था। और यूके में रहते हुए उनके तकरीबन 10 से ज़्यादा जो थे ना वो पेट्रोल पंप उनके वो ऑनर थे। और अच्छे खासे करोड़पति इंसानों में ना उनका शुमार होता था। अब जी अज़र साहब जो थे ना वो बड़े ही हम्बल और कह लें कि नेक दिल किस्म के इंसान थे, और उनकी जो बीवी थी ना वो भी यहाँ पे यूके में ही रहती थी, और बच्चे भी उनके यहीं पे ग्रोन अप हुए थे। अब चूँकि अल्लाह ने उनको इतना दिया था, तो वो क्या था कि भी पाकिस्तान में ना बड़ा सदका खैरात किया करते थे, लोगों की मदद किया करते थे, और इसी तरह से मतलब चैरिटी वगैरह में ना उनकी बीवी भी पैसे दिया करती थी। बहुत ज़्यादा ना उनकी फैमिली जो थी ना वो सदका खैरात की तरफ उनका रुझान था। अब असद साहब ने अपनी सारी ज़िंदगी यहाँ पे यूके में गुजारी थी, और उम्र के ना मतलब अब वो आखिरी हिस्से में थे। उम्र तकरीबन 80 साल के करीब हो चुकी थी। और जो उनके ये पेट्रोल पंप वगैरह चल रहे थे ना, वहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों को ना जॉब पे हायर करके, और इस तरह से बस ना खुद चेक एंड बैलेंस ही रखा करते थे कि भई मैं जो है ना वहाँ पे जाके बस जो पैसे हैं ना उनको वसूल करना और घर आ जाना। बस इसी तरह से ज़िंदगी का पहिया चल रहा था। बेटी की उन्होंने शादी पहले ही कर दी हुई थी, और बेटे की शादी करने के लिए ना लड़की जो थी वो पाकिस्तान से यहाँ पे लेकर आए थे। और ज़िंदगी उनकी बड़े ही सुकून के साथ गुजर रही थी, जिसे कहते हैं ना कि एक हैप्पी लाइफ वो असद साहब ना इस दुनिया में गुजार रहे थे। अब जो कुदरत की तरफ से करनी ऐसी हुई कि उनके ना एक पेट्रोल पंप के ऊपर पाकिस्तान से आई हुई एक स्टूडेंट को ना उन्होंने वहाँ पे मुलाजमत दे दी। और वो जो लड़की थी ना यहाँ पे पाकिस्तान से स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर आई थी। और यहाँ पे आके आपको पता है कि स्टूडेंट्स जो है ना आजकल पाकिस्तान से आने वाले बड़ा हार्ड टाइम फेस करते हैं, बड़े उतार और चढ़ाव देखते हैं, बहुत ज़्यादा सख्त मेहनत करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी क्या है कि उनको यहाँ पे रहना और गुजारा करना कोई आसान काम तो है नहीं है। अब जी वो जो लड़की वहाँ पे अज़र साहब के पास उनके पेट्रोल पंप पे मुलाजमत कर रही थी ना, वो इस तरह ही बातों बातों में ना असद साहब को मतलब उसने देखना और आइडियलाइज़ करना शुरू कर दिया कि ये बंदा यहाँ पे वेल इस्टेब्लिश है, इसके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है, दौलत की रैल पैल है, और ज़िंदगी की हर आसाइश जो है ना इनके घर में मौजूद है।
اب جب اسد صاحب نے آن اینڈ آف اس پیٹرول پمپ کا وزٹ کرنا اور وہاں پہ مطلب حساب کتاب لینے کے لیے جانا نا، تو اس لڑکی نے نا اپنے رونے شروع کر دینے کہ مجھے یہاں پہ بڑا ہارڈ ٹائم فیس کرنا پڑ رہا ہے، میں بڑی محنت کر رہی ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی کیا ہے کہ میرا نا یہاں پہ گزارا کرنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو رہا ہے۔ اب چونکہ وہ بندہ شروع سے ہی بڑا نیک دل تھا اور رحم دل انسان تھا، تو اس نے نا اس کی ساری پریشانیاں سننے کے بعد کیا تھا کہ بھی اس کی نا مالی مدد کرنی شروع کر دی کہ بھی یہاں پہ اکیلی لڑکی ہے بیچاری، پاکستان سے آئی ہے، نہ جانے یہاں پہ کون سے حالات جو ہے نا ان کو فیس کر رہی ہے، میں صدقہ جو ہے نا وہ پاکستان میں بھی تو بھیجتا ہی ہوں، تو وہی جو ہے نا وہ پیسے اگر میں اس کو دے دوں گا زکوٰۃ اور صدقے کے نام پہ، تو وہ کیا ہے کہ بھی اس کی بھی مدد ہو جائے گی، یہاں پہ آسانی کے ساتھ چلو یہ رہ لے گی، اور ہو سکتا ہے کہ اس کو یہاں پہ گزارا کرنے اور یہاں پہ اسٹیبلش ہونے کے لیے نا ایک مدد مل جائے۔ اس لڑکی کی جو تنخواہ وغیرہ ہوتی تھی نا، جو جتنے بھی آرز وہ وہاں پہ کام کیا کرتی تھی، اس کے علاوہ بھی جو تھا نا اسجد صاحب اس کو تقریباً 1000 پاؤنڈ جو تھا نا وہ صدقے خیرات کی مد میں دے دیا کرتے تھے۔ 1000 پاؤنڈ یہاں پہ ایک بہت بڑی رقم ہے، اور پاکستان میں یہ تقریباً 4 سے 5 لاکھ تو لازمی بنتے ہوں گے۔ اور جی اس ساری سپورٹ کے باوجود کیا تھا کہ وہ لڑکی یہاں پہ ہی سٹاپ نہیں ہوئی، جیسے کہ میں نے آپ کو اکثر اپنی ویڈیوز میں بتایا کہ جو پاکستان سے لڑکیاں یہاں پہ یو کے میں جو ہے نا وہ اسٹوڈنٹ ویزا کے اوپر آتی ہیں نا، وہ اپنے آپ کو تو جو پریشان کرتی ہیں سو کرتی ہیں، یہاں پہ رہنے والے لوگوں کے لیے بھی نا پاکستانیوں کے لیے بڑی ہیڈک کا باعث بنی ہوئی ہیں۔ اب جی یہی سب کچھ جو تھا نا وہ اس لڑکی نے بھی پلان کیا، اس نے حالانکہ ایک 80 سال کا بابا، اور جو کہ مطلب اپنی عمر کے آخری حصے میں ہے، قبر میں اس کی ٹانگیں ہیں، اور وہ کسی بھی وقت جو ہے نا اللہ کو پیارا ہو سکتا ہے، اس کو جو تھا نا اس نے اپنے جال میں پھانس لیا۔ بس جب اسجد صاحب نے آنا، ایک تو اس نے اپنے نا رونے اور اپنی مشکلات کا یہاں پہ تذکرہ کرتی رہنا، اور ساتھ ہی ساتھ نا اس نے مطلب بٹرنگ بھی شروع کر دی کہ بھی اسجد صاحب کی تعریفیں کرنی، اس کو کہنا کہ آپ بڑے ہینڈسم ہیں، آپ کا ڈریسنگ سٹائل بہت اچھا ہے، اور اس طرح کی باتیں جو کہ ہر مرد نہ سننا پسند کرتا ہے، اور وہ نا اس لڑکی نے کر کے آہستہ آہستہ نا اسجد صاحب کو اپنے ٹریپ میں لینا شروع کر دیا۔ جب بھی اسجد صاحب اس پیٹرول پمپ کا وزٹ کرتے تو انہیں نا اس لڑکی کی باتیں اب اچھی لگنی شروع ہو چکی تھیں، کیونکہ ہر مرد جو ہے نا، ہر انسان اس دنیا میں یہ چاہتا ہے کہ اس کی تعریفیں کی جائیں۔ کہیں نہ کہیں وہ دل میں جو تھا نا ان کے لیے، اس لڑکی کے لیے سافٹ کارنر کریٹ ہونا شروع ہو چکا تھا، اور وہ اس کی باتوں کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے، وہاں پہ بہت زیادہ نا لانگ ٹائم سپینڈ کیا کرتے تھے، اور تقریباً روز ہی نا اس پیٹرول پمپ کا وزٹ کرتے تھے۔ بظاہر دیکھنے کو تو کیا تھا کہ بھی اسجد صاحب کی زندگی بڑی ہی خوشگوار گزر رہی تھی، ان کی بیوی بھی تھی جو کہ وہ بھی اپنی اب پچھلی عمر کو پہنچ چکی تھی، بیٹی اور بیٹے دونوں کی شادیاں ہو چکی تھی، اور وہ اپنی زندگی ہنسی خوشی گزار رہے تھے، مطلب کہ زندگی میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں تھی، لیکن پھر بھی جو ہے نا وہ شیطان انسان کے اوپر ہمیشہ حاوی ہو جاتا ہے۔ اب وہ لڑکی چونکہ تعریفیں کر رہی تھی، اور کہیں نہ کہیں مطلب کہہ لیں کہ بھی اسجد صاحب کو اپنے نا ٹریپ میں، اپنے جال میں پھنسانے کی کوشش کر رہی تھی کہ اگر جو ہے نا اس شخص کے ساتھ میری شادی ہو جاتی ہے نا، تو یہاں پہ یو کے میں یہ جو دولت کی ریل پیل ہے نا وہ میرے ارد گرد بھی منڈلانا شروع ہو جائے گی، میں یہاں پہ سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گی، اور میری زندگی میں جتنے بھی مسئلے مسائل اور جتنے بھی پرابلمز ہیں نا ان کا سلوشن خود بخود اسجد صاحب کی شکل میں میرے ہاتھ آ جائے گا۔ اسی طرح بس اس لڑکی نے نا روز اس کی تعریفیں کرنی، اور اپنی مجبوریوں کا رونا بھی رونا، پاکستان میں اپنے گھر کے برے حالات بھی بیان کرنے، اور اس شخص کی نا تمام ہمدردیاں اس نے اپنے طرف نہ کر لی تھیں۔ اور ایسے ہی ایک دن اس نے نا باتوں باتوں میں کہا کہ آپ نے کبھی جو ہے نا وہ دوسری شادی کے بارے میں نہیں سوچا، اور اس لڑکی نے نا خود ہی اس 80 سال کے شخص کو نا پروپوز کر دیا کہ آپ نا میرے سے شادی کر لیں، مجھے آپ بہت زیادہ پسند ہیں۔ اسجد صاحب جو تھے نا وہ ہکے بکے رہ گئے کہ بھی میں ایک بوڑھا انسان اور اپنی عمر کے پچھلے حصے میں پہنچا ہوا، بیوی میری گھر میں موجود ہے، بچے میرے بڑے ہو چکے ہیں جن کی شادیاں ہو چکی ہیں، یہ اب کیسے پاسبل ہے کہ میں جو ہے نا وہ دوسری شادی کے بارے میں سوچوں؟ اور ویسے بھی یہاں پہ یو کے کا قانون ہے کہ آپ یہاں پہ نا ایک وقت میں ایک ہی جو ہے نا وہ وائف یا سپاؤس جو ہے نا وہ آفیشلی رکھ سکتے ہیں، ایک سے زیادہ شادیوں کی یہاں پہ اجازت نہیں ہے۔ تو جی اسجد صاحب نے جو تھا نا اس کو صاف طور پہ انکار کرنے کی کوشش کی کہ بھی میری یہ عمر نہیں ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ میں یہاں پہ دوسری شادی اگر تمہارے ساتھ کر بھی لیتا ہوں نا تو اس شادی کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ تم نہ تو یہاں پہ جو ہے نا وہ میری ڈیپینڈنٹ بن سکتی ہو، نہ تمہیں یہاں پہ رہنے کے لیے کوئی اسٹیٹس یا ویزا وغیرہ ملے گا، اور ویسے بھی یہاں پہ نا دوسری شادی الاؤ نہیں ہے۔
असद साहब ने जो था ना वो मतलब ऊपर ऊपर से ही इनकार किया और साथ में उसको ये भी ऑफ़र की कि अगर तुम्हारा गुजारा मुश्किल से हो रहा है ना तो मैं 1000 पाउंड की जगह तुम्हें 1200 पाउंड जो है ना वो देना शुरू कर दूंगा पर मंथ उस मतलब पेमेंट के अलावा जो कि उसकी वहाँ पे जॉब के आवर्स की होती थी। लेकिन जी वो लड़की तो अब उसके कुछ और ही ख़्यालात थे और उसके कुछ और ही इरादे थे। वो तो इस बात के पीछे ही पड़ गई चूँकि उसने हिम्मत करके और बड़ा सोच समझ के ये प्लान बनाया था, तो उसके लिए अब वापसी का रास्ता जो था ना वो इतना आसान नहीं था। वो तो बस दिन रात इसी बात के ऊपर ज़िद करनी शुरू हो गई और उसने यहाँ तक कहा कि भई मुझे आपसे ना तो कोई डिपेंडेंट वीज़ा चाहिए, ना मुझे यहाँ पे कोई स्टेटस चाहिए। आप बस जो है ना वो मेरे साथ मस्जिद में जाके निकाह कर लें और मैं अपने वीज़े के मसले खुद ही हल कर लूँगी। सिर्फ़ ये है कि भई यहाँ पे चूँकि शादी रजिस्टर्ड नहीं होगी तो किसी को भी आपकी दूसरी शादी के बारे में इल्म नहीं होगा। असद साहब चूँकि खुद भी उसकी तरफ बड़े अट्रैक्ट हो रहे थे और उसकी बातों को पसंद करते थे और उसकी की गई तारीफ़ें असद साहब के दिल में अपना घर कर चुकी थी। इसलिए वो इस बात पे राज़ी हो गए कि शादी जो है ना वो रजिस्टर्ड नहीं होगी, यानी कि यहाँ पे दूसरी शादी के तौर पे वो रजिस्टर्ड नहीं होगी और ना ही मैं अपनी बीवी को छोड़ूंगा और ना ही इस शादी के बारे में किसी को पता चलेगा। लेकिन साथ ही साथ क्या था कि भी उस लड़की ने ना बड़ा स्मार्टली प्ले किया। उनसे ना यहाँ पे एक यूके का जो घर था ना, एक प्रॉपर्टी वो उसने अपने नाम करवा ली और एक पेट्रोल पंप जो था ना वो भी उसने अपने नाम करवा लिया हक महर के मद में। अब जी असरत साहब चूंकि पिछली उम्र में ये शादी कर रहे थे और एक जवान लड़की के साथ शादी हो रही थी, उनको और क्या चाहिए था। उन्होंने घर और एक पेट्रोल पंप जो था वो उसके नाम कर दिया और इस तरह से ना लड़की की बैठे बिठाई जो थी ना वो एक तरह से लॉटरी निकल आई। अब जी असद साहब जो थे ना वो पिछली उम्र में बड़े खुश खुश फिरते थे और पाँव जो थे वो उनके ज़मीन के ऊपर नहीं टिकते थे। और लड़की जो थी वो दूसरी तरफ क्या था कि उसकी प्लानिंग ये थी कि भी उसको बस इन्हीं चीज़ों के ऊपर इक्तफ़ा हासिल नहीं था। वो ना तो एक घर के ऊपर जो थी ना वो सब्र कर सकी और ना ही एक पेट्रोल पंप के ऊपर। उसने ना किसी तरीके से कर करा के ना असद साहब की बीवी का नंबर लिया और उसके ऊपर ना अपनी और असद साहब की जो ये निकाह की तस्वीर थी ना वो उसने व्हाट्सएप कर दी और साथ ही साथ अपनी एक फ्रेंड से जो था ना वो मैसेज भी वहाँ पे ड्रॉप करवा दिया कि जी असद साहब ने जो है वो दूसरी शादी कर ली है इस लड़की के साथ। अब जी उस 60-70 साल की माई को बड़ा गुस्सा आया कि भी सारी ज़िंदगी मेरे साथ इसने गुजारी और मतलब मैंने इसकी यहाँ पे बड़ा साथ निभाया, बड़ी हम लोगों में मोहब्बत थी, बड़ा मैंने इसके साथ वफ़ा निभाई और अब चूँकि बच्चे बड़े हो चुके हैं, उनकी शादियाँ हो चुकी हैं, तो ये इसने पिछली उम्र में कौन-सा काम कर लिया है। उस बूढ़ी माई ने जो था ना अपने शौहर यानी कि असद साहब से पूछा कि क्या आपने दूसरी शादी कर रखी है? उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है। उसी वक़्त जो था ना उसने वो तस्वीर जो थी ना वो उसके सामने रख दी सबूत के तौर पे। अब जी असद साहब जो थे वो हक्का-बक्का रह गए और ना तो वो इकरार करने वालों में थे और ना ही वो इनकार करने वालों में थे। उस वक़्त तो जो असद साहब की पहली बीवी थी ना यानी कि वो 60-70 साल की माई वो ख़ामोश हो गई और अपना जो गुस्सा और एक कह लें कि भी एक जो तड़प थी ना वो अपने अंदर दबा गई। लेकिन औरत का जो इंतकाम होता है ना चाहे वो बूढ़ी भी हो जाए वो हर उम्र में वैसा ही रहता है और शौहर की दूसरी शादी चाहे कि वो पिछली उम्र में ही जाके क्यों ना करे, औरतों के लिए ये पाकिस्तानी औरतों के लिए ना नाकाबिले बर्दाश्त होती है। वही सब कुछ ना असद साहब की पहली बीवी के अंदर भी चल रहा था। उस वक़्त तो वो ये सब कुछ पी गई, उसको बर्दाश्त कर गई, लेकिन क्या था कि वो अंदर ही अंदर इसके अंदर ना इंतकाम की एक आग जल रही थी। उसने अपने बेटे और बेटी दोनों को एतमाद में लिया और उनसे ये कहा कि अपने बाप से ये तकाज़ा करें कि उसकी जितनी भी जायदाद वग़ैरह है और जितना भी मतलब उसका एसेट्स वग़ैरह है ना यहाँ पे यूके में, उनके नाम ट्रांसफ़र कर दिए जाएँ। अब असद साहब चूँकि अपनी बीवी के सामने पहले ही शर्मिंदा थे और अंदर ही अंदर मतलब ये था कि भी मैंने वाक़ई में दूसरी शादी कर रखी है, तो इसलिए वो इस चीज़ से इनकार ना कर सके और अपने बेटे और बेटी के नाम जो था ना, जितने भी पेट्रोल पंप और जितने भी घर वग़ैरह और जो कुछ भी उसका सरमाया था ना, वो उसने इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और इसी तरह से अपनी पहली बीवी को भी उसकी जायदाद में से ना हिस्सा दे दिया। अब यहाँ पे आता है जी असद साहब की ज़िंदगी में एक बड़ा ही ट्विस्ट पॉइंट, यानी कि पहली बीवी जो थी वो अपनी साजिशें रचा रही थी और उसने सारी जायदाद वगैरह जो थी वो अपने बच्चों के नाम ट्रांसफ़र कर रही थी
اور دوسری طرف وہ جو دوسری پاکستانی اسٹوڈنٹ آئی تھی جو کہ ان کی دوسری بیوی بن چکی تھی، وہ اپنی پلاننگز میں تھی کہ یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ اس کے نام ٹرانسفر ہو جائے۔ اسے یہ تھا کہ جیسے ہی پتہ چلے گا عزیز صاحب کی پہلی بیوی کو کہ اس نے دوسری شادی کر رکھی ہے تو وہ طلاق لے گی اور اس طرح سے اس کا میدان جو ہے نا وہ صاف ہو جائے گا۔ لیکن اب چونکہ عزیز صاحب اپنی تمام جائیداد جو تھی نا وہ اپنے بچوں اور پہلی بیوی میں تقسیم کر چکے تھے، تو دوسری بیوی کا جو پلان تھا نا ان کو مکمل طور پہ لوٹنے کا، وہ تو ہو چکا تھا ناکام۔ اور دوسری طرف کیا تھا کہ بھی ان کی جو پہلی اب بیوی تھی نا، اس نے اب طلاق کا مطالبہ کر لیا۔ اس نے کہا کہ بھی تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے، میرے ساتھ بے وفائی کی ہے، میں اب مزید تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ چونکہ دنیا پیسے کی یار ہوتی ہے، جیسے ہی پیسہ جو تھا وہ بچوں میں ٹرانسفر ہو گیا، تو اس کی پہلی بیوی نے نا اب جو اس کے اندر انتقام چل رہا تھا نا، ایک بدلے کی آگ، وہ اس نے جو تھا نا اس کو پورا کیا اور جی ڈائیورس لے کے وہ ہو گئی سیپریٹ۔ بیٹے اور بیٹی نے بھی نا آنکھیں پھیر لیں، جائیداد ان کے نام ٹرانسفر ہوتے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ بھی آپ نے چونکہ ہماری ماں کے ساتھ بے وفائی کی ہے، اس کو دھوکہ دیا ہے، تو اس لیے اب ہم آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتے، ہم آپ کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے، چونکہ آپ نے ہماری ماں کے ساتھ نا بہت بڑا دھوکہ کیا، اس کو چیٹ کیا ہے، اس کو آپ نے اندھیرے میں رکھ کے جو ہے نا وہ دوسری شادی کی ہے۔ اس نے بڑا ایکسپلین کرنے کی کوشش کی کہ بھی یہ لڑکی بڑی لاچار تھی، یہاں پہ بے بس تھی، مجبور تھی، میں نے تو صرف نا نیکی کرنے کی غرض سے اس کو میں مالی امداد بھی دیتا تھا، لیکن کیا تھا کہ بھی میں نے بس اس کے ساتھ شادی کر لی، غلطی ہو گئی، اب آپ لوگ مجھے معاف کر دیں۔ لیکن پہلی بیوی اور بچے جو تھے نا وہ اس چیز پہ باضد تھے کہ بھی اب ہمارے سے نا آپ کسی بھی معافی کی طلب نہ رکھیں۔ اب پہلی بیوی اور بچوں سے جھنڈی ہونے کے بعد اسد صاحب جو تھے نا وہ اب اپنی دوسری یعنی کہ وہ پاکستانی اسٹوڈنٹ بیوی کے پاس گئے، چونکہ اس کے نام پہلے ہی وہ گھر اور ایک پیٹرول پمپ کر چکے تھے۔ جو دوسری بیوی تھی نا اب اس نے بھی آنکھیں اپنے ماتھے پہ رکھ لیں، یعنی کہ اب اس کا الو تو سیدھا ہو چکا تھا اور وہ جانتی تھی کہ اب مزید اس شخص کے پاس نا کوئی ایسی چیز اور کوئی ایسا پیسہ اور کوئی ایسا ایسٹ نہیں رہا جسے کہ میں اپنے نام کروا سکوں۔ اس نے نا صاف طور پہ کہہ دیا کہ بھی میں اب آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی، چونکہ آپ سے مجھے کوئی ویزا یا کوئی سٹیٹس یا کوئی اس طرح کی چیز یہاں پہ رہنے کے لیے لیگلی نہیں مل سکتی، تو اس لیے بہتر ہوگا کہ آپ مجھے نا آزاد کر دیں۔ اور اس طرح سے اسد صاحب جو کہ کروڑوں کے مالک تھے یہاں پہ UK میں اور یہاں کے امیر ترین پاکستانیوں میں ان کا شمار ہوتا تھا، زندگی میں ایک غلطی جو کہ انہوں نے ہمدردی کے نام پہ اس لڑکی کے ساتھ کی نا، وہ ان کے گلے میں ایک پھانس کی طرح پھنس چکی تھی۔ ہر طرف سے دھتکارے جانے کے بعد اب اسد صاحب جو تھے نا وہ سڑکوں پہ آ چکے تھے۔ بہت پچھتاوا ہوا اسد صاحب کو اپنی اس کی گئی نیکی کا کہ بھی میں نے تو ہمدردی کے تحت اس لڑکی کی مدد کی، لیکن یہ لڑکی آگے سے مجھے سانپ کی طرح اس نے ڈسا اور میرا گھر جو تھا اور میری خوشیاں ان کو یہ کھا گئی۔ اسی پریشانی میں اور اسی پچھتاوے میں جو تھا نا وہ اسد صاحب بس اسی طرح سڑکوں پہ گھوم پھر رہے تھے اور ان کو پتہ نہیں چلا، اور ان کا جو تھا نا وہ کار ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ایٹ دا اسپاٹ ہی جو تھا نا وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو کہ اپنی طرف سے تو کرنے تو نیکی جاتے ہیں، لیکن وہ نیکی آگے سے ان کے لیے بدی بن کے ان کے گلے پڑ جاتی ہے۔ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے سے آپ لوگوں نے مجھے ضرور آگاہ کرنا ہے۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔